देखिए भाई, पिछला सबक अगर पढ़ा होगा, खबर मशहूर के बारे में जान लिया होगा, तब आज का सबक समझ में आएगा, खबर अजीज। और खबर अजीज ये भी खबर वाहिद की एक किस्म है। मैंने आपको बताया था खबर वाहिद की तीन किस्में होती हैं। एक खबर मशहूर, जो कि पिछले सबक में आपको बताई। दूसरी होती है खबर अजीज, और तीसरी होती है खबर गरीब। और जो दरमियानी होती है खबर अजीज, वो हम अभी पढ़ रहे हैं। इससे पहले खबर मशहूर में आपने ये बात सीखी थी कि उसमें रावियों के तबकात में हर तबके में कम से कम तीन रावी होते हैं। तीन से ज्यादा भी होते हैं, लेकिन कम से कम तीन रावी होते हैं। बस इसी डेफिनेशन को आप तीन की जगह रिप्लेस करके दो कर दें, कि अगर दो रावी हो तो वो खबर अजीज है। बस इतना सा सबक है ये। आप समझ में आ गया खबर अजीज? अब इसको पढ़ते हैं और इसके चैनल्स भी देखते हैं थोड़े। खबर अजीज, पहले लफ्ज अजीज को समझ लेते हैं। ये लफ्ज अजीज लुगत में लुगवी माने इसलिए अलग से लिखता हूं हमेशा। ये सिफत मुशब्बा का सीगा है। बाप फतहा से है, इसका माना कवि। और अगर बाप दरबा से लें तो इसका मतलब है नादिर। तो कवि भी इसका माना में भी इस्तेमाल होता है, नादिर के माना भी इस्तेमाल होता है। मजबूत और यूनिक, इस्तिलाही माना। इंपॉर्टेंट बात। और ये माना आपके जहन में पहले से बैठा हुआ है, मैंने बिठाया हुआ है आपके जहन में, कि खबर अजीज वो हदीस होती है जिसके रावी हर तबके में कम अज कम दो हो। दो से कम ना हो। दो से कम ना हो। अच्छा, और अगर दो से ज्यादा हो तो? हर तबके में, यानी दो से ज्यादा कितना होता है? दो से ऊपर का हिंसा अदद क्या होता है? तीन। तो और अगर तीन हो जाए तो वो तो तीन हो जाएंगे ना। तो तीन वाली तो हदीस की खबरें मशहूर में चली जाएगी। तो इसलिए यहाँ कहा है कि कम से कम दो रावी हो, दो से कम ना हो। अच्छा, और अगर दो से कम हो गए तो दो से कम तो एक होता है। तो अगर एक रावी हुआ तो फिर वो खबर अजीज नहीं होगी, बस वो फिर खबर गरीब हो जाएगी, जो कि अगला सबक होगा। हुजूर करम, अच्छा मिसाल भी चाहिए यकीनन। मिसालें नहीं पढ़ाई जाती ना उसूल हदीस में, तो हम पढ़ा रहे हैं आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दी हुई तौफीक से, और आप पढ़ लें, उसका शुक्र अदा करें। एक हदीस है जिसमें आपने पढ़ा है, जो आपने वो हदीस पढ़ते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकुना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही हत्ता के व मिनन नासी अजमाइन। ये वाली हदीस एक यूनिक हदीस है, एक नादिर हदीस है, एक खबर अजीज है, क्योंकि इसके हर तबके में रावियों की तादाद दो है। दो से कम नहीं है लेकिन। और यही मैंने यहाँ लिखा है, तुम में से कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसे, उसके बाप, उसकी औलाद और तमाम इंसानों से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। ये हदीस खबर अजीज है। और इसके हर तबके में कम से कम दो रावी हैं। अब इसको हम अपने एक टेबल की मदद से दिखाते हैं आपको। ये है रावियों के चार तबकात वाला टेबल। पहला तबका, जो कि सबसे आखिर में है, जो सहाबा इकराम का तबका है। आप देखिए कि हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह पहले ये वर्टिकली देख लें, सॉरी वर्टिकली देख लें। इस हदीस को हजरत इमाम बुखारी ने अपनी किताब में लिखा है हजरत अब्दुल वारिस से और हजरत इस्माइल बिन उलैया से। और इन दोनों ने किससे? हजरत अब्दुल अजीज से। और इन दोनों ने, हजरत अब्दुल अजीज ने हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से सुनकर ये हदीस बयान की है। इमाम मुस्लिम वाली हदीस में जो जो सहाबी हैं वो हजरत अनस बिन मालिक हैं। और हजरत इमाम मुस्लिम ने भी अपनी किताब में इसको तीन सनदों से लिखा है, मोहम्मद बिन जाफर से और इमाम शोबा से, उन्होंने कतादा से सुनकर। इसी तरह इमाम मुस्लिम एक दूसरी सनद लेकर आए हैं अब्दुल वारिस वाली। इमाम मुस्लिम यहाँ पर एक तीसरी सनद लेकर आए हैं हजरत से जुहैर बिन हरब वाली। फिर इमाम नसाई ने भी इसको अपनी किताब में एक सनद से लिखा है हजरत अब्दुल वारिस वाली सनद से।
اس میں بھی صحابی حضرت انس بن مالک ہیں. آپ کو چاہیے کہ آپ اس کا اسکرین شاٹ لیں، اس کو اپنی کاپی پہ لکھیں، بنائیں، اور پھر غور سے دیکھیں اس کو، دیر تک پڑھیں، سارے ناموں کو پڑھیں. امام نسائی کی دوسری سند دیکھ لیں. امام نسائی نے اپنی دوسری سند میں شعیب بن دینار سے، انہوں نے علی بن عیاش سے، پھر عمران بن بکار سے، یہ پوری سند حضرت. لیکن صحابی کون؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو دیکھتے ہیں کہ صحابہ کا جو یہ والا طبقہ ہے، اس طبقے میں ٹوٹل صحابہ کرام کی تعداد کتنی ہے؟ نمبر ایک حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. اس کے بعد آ رہے ہیں حضرت انس بن مالک. یہ بھی، یہ بھی ان کو آپ کاؤنٹ کریں ایک. تو پہلے تو ہو گئے حضرت انس بن، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک، دوسرے ہو گئے حضرت انس بن مالک، اور تیسرے کون ہوئے؟ تیسرے تو نہیں ہے، وہ تو پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے، ایک مرتبہ کاؤنٹ ہو چکا، دوبارہ تو کاؤنٹ نہیں کریں گے، تو یہ دو ہی ہوئے صحابی. ہم نے لکھ دیا صحابہ کے طبقے میں دو. صحابہ کے طبقے میں دو تو ہیں، دو سے کم تو نہیں. اور اور شرط یہ تھی کہ خبر عزیز میں کسی بھی طبقے میں دو سے کم نہ ہو راوی. اچھا، اس والے طبقے میں تابعین کے طبقے میں راویوں کی تعداد چار ہے، اور اس والے طبقے میں 10 ہے. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ؟ دو سے کم ہے نہیں. کسی بھی طبقے میں دو سے کم راویوں کی تعداد، دو سے کم نہیں ہے، دو سے زیادہ تو ہے، لیکن دو، دو ہونے کی وجہ سے یہ خبریں مشہور نہیں ہوئی. جی، ابھی یہاں پہ تین ہوتے نا صحابہ کرام، تو یہ بن جاتی خبریں مشہور. لیکن ایک ایسا طبقہ آیا صحابہ کرام کا جس میں تین سے کم ہے، یعنی کہ دو، لیکن دو سے کم نہیں ہے. پھر ٹھیک ہے، اب اس کی ذرا سندیں، جیسے یہ ورٹیکلی لکھی ہوئی ہے نا، یہ حدیث بھی پڑھ لیتے ہیں. حوالہ ہے صحیح بخاری کا، صحیح بخاری میں حدیث نمبر 15، اور ہے یہ خبر، خبر عزیز، پہلی سند صحیح بخاری کی پہلی سند. حدثنا یعقوب ابن ابراہیم قال حدثنا ابن علیۃ عن عبد العزیز ابن صہیب عن انس، ایک سند. دوسری سند حدثنا آدم قال حدثنا شعبۃ عن قتادۃ عن انس، یہ دوسری سند ہو گئی. یہ دو سندیں آپ کو میں نے دکھا دی، اور دونوں سندوں کے آخر میں حضرت انس بن مالک کا نام ہے. ادھر بھی دیکھیں، ادھر بھی دیکھیں. دیکھا؟ حدیث کے الفاظ ہیں: لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے لیے اس کی اولاد، اس کے والد، اور تمام والناس اجمعین سے بڑھ کر محبوب نہ ہو جاؤں. ایک سند کافی ہے. ایک اور سند لے لیں، صحیح مسلم والی، حدیث نمبر 169. امام مسلم فرماتے ہیں، حضرت امام مسلم فرماتے ہیں: حدثنا محمد ابن المثنى وابن بشار قال، تسنیہ کا صیغہ ہے دونوں نے. حدثنا محمد ابن جعفر حدثنا شعبۃ قال سمعت، میں نے سنا، قتادہ کو، یحدث حدیث بیان کرتے ہوئے، عن انس بن مالک حضرت انس بن مالک سے. قال، وہ فرماتے ہیں، کون؟ حضرت انس بن مالک. کہ قالا، کون؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا: لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدی وولدی والناس اجمعین. یہ سند ہوئی. اچھا، اس کے بعد میں ایک چیز بھول گیا، پچھلے سبق میں نے آپ کو بتانا بھول گیا. خبر مشہور میں نے آپ کو پڑھایا، اس کا حکم میں نے آپ کو نہیں بتایا تھا. خبر مشہور کا حکم یہ ہے کہ اس پر عمل کرنا واجب ہوتا ہے. جی، تو خبر عزیز کا بھی یہی حکم ہے. خبر عزیز میں اگر کبھی کوئی حکم آئے تو خبر عزیز کے حکم پر عمل کرنا بھی مسلمانوں پر واجب ہوتا ہے. لکھ دیا میں نے، خبر عزیز سے ثابت ہونے والا حکم بھی واجب العمل ہوتا ہے. سمجھ آ گیا؟ اگلا سبق اس کا نام کیا ہوگا؟ خبر غریب.